अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम सबसे पहले बात करेंगे अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से। पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट हमें मालूम है कि बहुत अच्छे हैं और बहुत एक ज़ाहिर है कि हमारा इस्लामी बिरादर मुल्क है और आपस में बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। कभी रियासत की सतह पर कुछ मुश्किलात, कुछ मसाइल आ जाते हैं। पिछले दिनों भी जैसे हमने देखा कि दहशत गर्दी के हवाले से जो मसाइल रहे उस पर डिस्कशन भी होती रही और पाकिस्तान अपनी जो है स्टेटमेंट्स भी जो है उस हवाले से देता रहा और ये गुजारिश की जाती रही कि वो अनासर जो दहशत गर्दी में मुलविस हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश की जाए। कुछ ऐसे मसाइल हैं। फिर इसके अलावा पिछले दिनों तो बहुत ही ज़्यादा, जैसे हमारे यहाँ इस वक्त मईशत के जो हालात हैं उसको भी बेहतर बनाने के लिए ये भी कोशिश की जाती रही कि जो दोनों ममालिक के दरमियान एक सिलसिला है, जो स्मगलिंग वगैरह के जो इश्यूज़ हैं इनको किस तरह से कंट्रोल किया जाए। बॉर्डर मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सारी चीज़ें ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि अफ़गानिस्तान के लिए, दोनों ममालिक के लिए नुकसानदेह हैं। कुछ इसी किस्म के इश्यूज़ होंगे जिस पर हम बात करेंगे कि इन ताल्लुकात को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है और जो आपस में शिकवे शिकायत हैं, जो मसाइल हैं, उनको कैसे दूर किया जा सकता है। फिर इन्वेस्टमेंट के लिए हमें कहाँ कहाँ पोटेंशियल नज़र आती है, किन किन सेक्टर्स में कि जिस पर मिल के काम किया जाए, ट्रेड को आगे बढ़ाया जाए। इस वॉल्यूम को ऑब्वियसली हम भी चाहते हैं कि ये बेहतर होना चाहिए, अफ़गानिस्तान की भी यही ख्वाहिश है। इसके हवाले से हम बात करेंगे और आज एक ख़ास मेहमान इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। उनका मैं इंट्रोडक्शन आ देती हूँ। हमारे साथ हशमत गनी अहमद ज़ई साहब मौजूद हैं, अफ़गान सियासतदान हैं और जब मैं ये कह रही हूँ कि दोनों ममालिक रियासतों के दरमियान के जो ताल्लुकात हैं यकीनन ये हम इनसे समझ सकेंगे कैसे बेहतर हो सकते हैं और ख़ास तौर पर इन्वेस्टमेंट के हवाले से। सर, आपका बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए और यकीनन बहुत सारी चीज़ें हम आज आपसे समझेंगे। इनके साथ रशीद साफ़ी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। रशीद साफ़ी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया साफ़ी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। और इनके साथ हमायूं ख़ान साहब इस वक्त प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। हमायूं ख़ान साहब भी सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। थैंक यू सो मच हमायूं साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। और मैं सर आपकी तरफ आऊँगी सबसे पहले। एक तो ये कि पाकिस्तान में आपकी बड़ी इन्वेस्टमेंट है, आप जिन 14-15 ममालिक में घूमते फिरते रहते हैं तो एक बड़ा टाइम आप पाकिस्तान में भी गुजारते हैं। तो ओवरऑल यहाँ का इन्वेस्टमेंट के हवाले से, बिज़नेस के हवाले से माहौल आपको कैसा लगता है? क्या फीलिंग्स होती हैं जब आप पाकिस्तान में मौजूद होते हैं? पहले तो मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर उर्दू में मुझसे कुछ पढ़ों के बहुत अरसे के बाद उर्दू में कहता हूँ। फिर बाद में आपको, आपके पर्सनल को, साफ़ी साहब को, माइन साहब को और आपके जो व्यूअर्स हैं उनको सलाम पेश करता हूँ। इन्वेस्टमेंट का 2-3 अलग स्टाइल होता है। एक ही है कि आप ये इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं कि इमीडिएटली उसका रिएक्शन देखिए, और इसी टाइम का दोनों साइड पे अफ़गानिस्तान और जो पाकिस्तान का है, ये जो हरजन चीज़ें उस पॉइंटों पे मैं पहले आ जाता हूँ, इसलिए कि ज़्यादा लोग एजुकेटेड हो गए, ज़्यादा लोग काम के प्रति हो गए, पॉपुलेशन भी दोनों साइडों में बड़े हो गए, और जो अर्जेंटली कामों का ज़रूरत है बिल्कुल ख़ास एरियो में भी है। हो सकते है किसी को बुरा लगे, मैडम दोनों साइड जो रन लाइन पे जो पश्तून पड़े या जो पश्तून बलोच पड़े, यहाँ पे सबसे ज़्यादा गुर्बत ज़्यादा होता है जगह पे। ये कंट्रोल पे जो सबसे स्पीड पे इसको थोड़ा ज़रा कम आ सकती है, इसलिए कि जितना बॉर्डर पॉइंट है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में ओवरलोडेड है, बहुत अरसे से ओवरलोडेड। इसका सादा रास्ता है कि या इसको 10-15-20 और पॉइंट खुला दो इस लपटे में, या अगर वो नहीं कर सकते वो कहते हैं कि वो टाइम लगेगा, और वो दोनों साइड पे 3-4 ड्राई पोर्ट चाहिए कि जो गुड्स आती है उधर बॉन्डेड वेयर हाउस, स्टॉक, इंश्योरेंस, सिक्योरिटी सब कुछ लगा दो। स्मगलिंग को भी वो कंट्रोल करेगा, लोगों को लोकली इमीडिएटली जॉब भी दे देगा। मैं आपको सादा मिसाल देता हूँ, जब आप एक दिन में एक ड्राई पोर्ट में 1000 ट्रक को लोड या अनलोड करते हो, 20,000 आदमी से ज़्यादा
लोग जाहिर है कि इनको रोजगार मिलेगा। اس کو جو کھانا دیتا ہے ریسٹورانٹ والے کو دیتا ہے, جو اس کو سپلائی کرتا ہے, جو اس کو رات کو ڈرائیور کو اکوموڈیشن دیتا ہے, جو ٹیل کنسٹرکشن یہ ہو, لوکلی کوئی کچھ بن سکتا ہے امیڈیٹلی. لانگ ٹرم پہ پہلے ہوا تھا, پھر کچھ موومنٹ نہیں ہوتا. اگر دوسرے کرتے ہو دونوں سائڈ پہ پشتونوں کے بلوچوں کے ساتھ بھی پیسے بہت زیادہ ہیں آج کل ہیں, جو کہتا ہے کہ نہیں, دونوں ہیں. ان کو چاہیے کہ دنیا ایک بار پہلے بھی اس کو قبول کیا تھا کہ جو اس ایریا سے بن جاتی یا انڈسٹری, ان کو بغیر کسٹم میں یورپ میں اور امریکہ میں انٹری دینا چاہتے ہیں. سیکنڈ سٹیج یا دوسرے سٹیج انڈسٹری پہ اس کو کرتا ہے, اور اس کے لیے ایک اور لانگ ٹرم انویسٹمنٹ بھی چاہیے. لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کہ جو کنر والے سے پانی آتا ہے جی, اور کبھی کنٹرول بھی نہیں ہوتا ہے, اور نہیں ان کو افغان حکومت کے ساتھ اس پہ جو ڈیمز بنائی اس کے بجلی کو آدھا آدھا کر دو, جو پاکستانی سائڈ اور یہ دونوں ممالک. بجلی بھی پنجاب سے یا اسلام آباد سے یا کہیں اور سے کم نہیں ہوگا, لوگوں کو بھی ہوگا. ریور کنر میں جاپانیز پہلے سے انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں. جاپان کا جو ریلیشن ابھی بھی طالبان کی حکومت سے بھی اچھا ہے, پاکستان سے بھی اچھا ہے, کوئی کانفرنٹیشن بھی اس میں نہیں ہے نا. کہ واٹر ریگولیشن بھی اس میں آ جائے گا, اس لیے کہ جو کہ پی کے کا ضرورت ہے, اس لیے کہ یہ برا بات بھی ہے ہمارا. اگر آپ سرویز دے کے اگلے 20 سال میں ورلڈ وار 3 یا جو خاص جھگڑا ہوگا وہ پانی پہ اوپر ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے. تو اگر ہم ابھی سے اس کو کنٹرول نہ کرے اور اس کو انڈسٹری کو دیکھیں, آپ اگر مومند ایجنسی سے جو جدر پرانے فاتح تھا, یا اس کو سب کو انڈسٹریل ایریا کے بغیر آپ کچھ بنا بھی نہیں سکتے. اس کے پاس اتنا زمین بھی نہیں ہے, وہ پہاڑیوں میں تو کچھ یہ جتنا انڈسٹریز آ جائے گا, جتنا کام آ جائے گا, جتنا ڈرائی پورٹ آ جائے گا, یہ سب سیکیورٹی ایلیمنٹ کو کنٹرول کرے گا. اس لیے کہ جو دیکھ لیں گے, اگر یہ ریسٹورانٹ والا ہے وہ تو کسی کو نہیں چھوڑے گا کہ کوئی بام بلاسٹ کرے گا, اس کا اپنا انٹرسٹ ہے. جو کسی فیکٹری لگاتا ہے وہ تو اپنے سیکیورٹی کے لیے بھی کچھ اقدامات کرے گا. پھر دوسرے اگر زیادہ جاتے اور ایک اور بات جاتے, یہ جو کانفلکٹ ہے دونوں ایریا میں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک دیکھیں میں ایک بات ظاہر شاہ کے ٹائم پہ جاتا ہوں, اور اس ٹائم پہ ذوالفقار علی بھٹو نے 1972 پہ ایک جوائنٹ اکنامک پروپوزل دیا تھا. آپ کی فارن منسٹری میں ہوگا اس ٹائم پہ, اور مجھے یاد ہے میرے 12 سال کے تھا, اور میرے باپ کا پہلے آیا تھا. اس نے کہا کہ یار پاک افغان اور ایران کو ایک جوائنٹ اکنامک بلاک بنا دو. ظاہر شاہ نے بھی قبول کر دیا تھا, شاہ آف ایران نے بھی قبول کر دیا. 73 میں سردار داؤد نے وہ کودتا کر کے اس کو سارا, ابھی بھی اگر دیکھ لیں, اگر ایک بلاک اکنامک بلاک کریٹ ہو جاتا ہے کہ آپ زونوں سے شروع کر کے, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سارا ہی ایک دن میں کر دو, ایک دن میں ہو بھی نہیں سکتے. جیسا پوائنٹ پر پوائنٹ یہ, اگر یہ چاہتے ہو کہ یہ بارڈر سب سے زیادہ کنٹرول ہو جائے, اس کو دونوں سائڈ بارڈر کو 2 کلومیٹر یا 3 کلومیٹر پہ ایک آئی ڈی کارڈ دے دو. پھر وہ دوسرے جو لوگ آتے ہیں ادھر, اس کا فرق ایک دن میں پڑ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو ایک ریسٹرکشن. بڑی اچھی تجاویز آپ دے رہے ہیں سر. میں یہ چاہتی ہوں جو ہمارے اینالسٹ ہیں ان کی بھی ہم رائے جان لیتے ہیں ساتھ کے ساتھ, تاکہ ان کا بھی اس میں شامل ہو جائے ان پٹ کے, یہ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں. صافی صاحب, یہ ایک تو بارڈر مینجمنٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کچھ انڈسٹری اور اسمگلنگ کو روکنے کے حوالے سے بھی جو بات ہوئی ہے, آپ کی نظر میں کیا حل ہے اس کا؟
دیکھیے حشمت غنی صاحب تو خود بزنس مین بھی ہے، پولیٹیشین بھی ہے، اس ریجن کو کافی سمجھتے ہیں، ہم سے بہتر سمجھتے ہیں، برسوں سے ان کا آنا جانا پاکستان لگا رہتا ہے، اور ان کا پاکستان کے ساتھ قربت بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، یہاں پہ بھی بزنس کرتے ہیں، افغانستان میں بھی کرتے ہیں، دنیا کی دیگر ممالک میں بھی کرتے ہیں۔ جو ان کا آئیڈیاز ہے، اسپیشلی جو اکنامک زونز جو بارڈر ایریا میں انہوں نے تجویز دی ہے، یہ بہت جلد اور فیزیبل ہونے والی چیزیں ہیں، اس پہ کوئی زیادہ انویسٹمنٹ کرنے کی بھی آپ کی ضرورت نہیں۔ ہم تو جتنے بھی تجزیہ کار ہیں، میں ہمایون صاحب ہے، ہم تو صرف تجزیہ ہی کر سکتے ہیں، لیکن یہ تو خود بزنس کر رہے ہیں، اس علاقے سے ان کا تعلق ہے، ایک بڑے قبیلے کی ان کی ریپریزنٹیشن ہے، ایک بڑے قبیلے کو یہ ریپریزنٹ کرتے ہیں، بارڈر کے دونوں جو سائیڈز ہے اس کو سمجھتے ہیں۔ تو انہوں نے جو تجاویز دی ہے وہ واقعی اگر ہم پاکستان اور افغانستان کے بیچ پیپل ٹو پیپل کنیکشن کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں، تجارت کو فروغ دینا چاہتے ہیں، یا جو ہم اس ریجن میں ہم اور افغانستان دونوں جو دہشت گردی اور شدت پسندی کے نرغے میں ہے اور اس کے نتیجے میں جو ہمیں مسئلہ درپیش ہے، اگر اس کو حل کرنا چاہتے ہیں تو حشمت غنی صاحب نے بالکل بجا فرمایا کہ اس کا واحد حل یہ ہے کہ اس پوری پٹی میں بلوچستان کی پٹی سے لے کر آپ چترال اور پارچینار تک جتنی بھی سرحدی پٹی ہے افغانستان کے ساتھ ہمارے، اس کو آپ نے اکنامکس ہب میں تبدیل کرنا ہے۔ انہوں نے بجا فرمایا کہ اب محمد ایجنسی کے پہاڑوں میں، کرم ایجنسی کے پہاڑوں میں، تورا بوڑا کے پہاڑوں میں، آپ کے باجوڑ کے پہاڑوں میں، اس سائٹ کی بھی اگر ہم کنڑ کی بات کریں، ہم اگر نورستان کی بات کریں، وہاں پہ اور کچھ نہیں ہو سکتا جب تک آپ اکنامک ایکٹیویٹیز لوگوں کو نہیں دیں گے، لوگوں کو انگیج نہیں کریں گے، ان کو جینے کے لیے کوئی ریزن نہیں فراہم کریں گے، تو وہ اسی طرح دراندازی کریں گے، دونوں سائیڈوں سے خودکش حملے ہوں گے، دونوں سائیڈ سے شکایتیں رہیں گی، دونوں سائیڈ سے دہشت گردی ہوگی۔ تو یہ خود عملاً جو ہے تجارت بھی کرتے ہیں اور ان کا آنا جانا بھی ہے۔ ان تجاویز پہ اگر غور کیا جائے اور ان جیسے لوگوں کو دونوں ممالک کے سائڈ سے، پاکستان کے سائڈ سے بھی اور افغانستان کے سائڈ سے، حشمت غنی صاحب جیسے لوگ اگر بیٹھیں گے، مل بیٹھ کے ایک پروپوزل دیں گے گورنمنٹ آف پاکستان اور طالبان کی عبوری حکومت کو، ظاہر ہے یہ دو بڑے سٹیک ہولڈر ہے، اگر اس پہ عمل کیا جائے اور اسپیشلی جو ایران کو شامل کرنے کی جو ریجنل کنیکٹیوٹی کا جو ایک ویژن ہے، چائنا کے بھی یہ ویژن ہے، چائنیز صدر شی جی پنگ بھی یہی چاہتا ہے کہ بلٹ ان روڈ جو ان کا انیشیٹو ہے اسی ویژن کے تحت ہے۔ آپ سنٹرل ایشیائی ممالک میں جائے، تاجکستان کا صدر جو ہے وہ بھی یہی چاہتا ہے، ازبکستان کا صدر بھی یہی چاہتا ہے، رشیا بھی یہی چاہتا ہے اور افغانستان بھی یہی چاہتا ہے۔ تو یہ جو ہماری بدحالی ہے اس سرحدی پٹی کی، جو پشتون بیلٹ ہے، جو بلوچ بیلٹ ہے، اس میں اگر ہم نے امن اور خوشحالی لانی ہے تو اس کا واحد طریقہ یہی ہے جو حشمت غنی صاحب فرما رہے ہیں کہ یہاں پہ آپ نے اکنامک ایکٹیویٹیز کو فروغ دینا ہے، آپ نے سرحد کے جو ہے آر پار جتنی بھی آنے جانے کے رستے ہیں وہ تجارت کے لیے آسان بنانے ہیں، مشکل نہیں بنانے ہیں۔ آپ نے دہشت گردی کو بھلے روکنا ہے لیکن اس کو آسان کرنا ہے، ایز آف بزنس کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہمایوں صاحب، ہم کر کیا رہے ہیں اس حوالے سے ضمن میں؟ اب جو تجاویزی ہیں حشمت غنی صاحب نے اور صافی صاحب بھی جو بات کر رہے ہیں، کیا یہ سب ڈویبل ہیں؟ ہمارے لیے پاسبل ہے کہ ان پر کام کیا جا سکے؟ جی ناہید، بالکل ڈویبل ہیں، اور یہ تجاویز اس سے پہلے بھی بہت دفعہ ڈسکس ہو چکی ہیں۔ کوادریٹل جو ٹرانزٹ ٹریڈ کے ایگریمنٹ ہے وہ 1996 میں ایک دفعہ ہم نے کیا، اس کے بعد دوبارہ کیا، اب ایک نیا SRO جو ہے وہ جاری ہوا ہے جس میں پاکستان، افغانستان، ایران اور روس کے درمیان بارٹر ٹریڈ کی بات کی جا رہی ہے۔ دیکھیں، ایک اس خطے کو اگر لیا جائے تو بدنصیبی یہ ہے کہ ایک there is a burden of perception for a very long time. Unfortunately جو ہے یہ پچھلے 15-20 سالوں سے تو جو ہم نے ویسٹرن فورسز کی جو جنگ تھی وہاں پہ وہ ہوئی، اور اس کے بعد اب پچھلے 3 یا 4 سالوں سے 2021 کے بعد سے ایک اور نئی بحث ہے کہ ایکسیپٹ کیا جائے نہ کیا جائے۔ مسئلہ کیا ہے کہ افغانستان کے اندر 40 ملین کے قریب آبادی ہے، اس کو آپ نے دیکھنا ہے، آپ کو وہاں کے جو موجودہ رولر ہیں ان سے اگر آپ کو ایشوز ہیں وہ تمام انٹرنیشنل کمیونٹی کو ڈیل کرنے ہیں آن میوچل بیسس کے اوپر، کہ کوئی وہ ان کی بات مانے، کوئی ان کی بات مانے۔ یہ ایک بڑا سبجیکٹ ہے، لیکن جس کے اوپر آج ہم بحث کر رہے ہیں، تجارت بڑی ضروری ہے۔ ہمارے 5 آفیشیل کراسنگز ہیں افغانستان کے ساتھ،
اور ان کی کیپیسٹی جو ہے دونوں سائڈوں پہ کوئی اتنی اہم نہیں. اور آپ نے ایک بڑا اہم مدعا جب حشمت صاحب کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے, بارڈر مینجمنٹ جو ہے یہ ایک سائنس بھی ہے اور ایک آرٹ بھی ہے. ان دونوں ممالک کے درمیان جہاں پہ کلچرل پولیٹیکل افینٹی اتنی زیادہ ہے اس میں, اور پھر جو اچھا اس میں چیلنجز بھی بہت زیادہ چیلنجز ہیں اس میں. آبویسلی یہ جو سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے جس کے اوپر ہم اکثر گفتگو کرتے ہیں پاکستانی سینس پوائنٹ آف ویو سے کہ دہشت گردی کی وجہ اور اس قسم کی سیکیورٹی کی ایشوز ہیں, لیکن آپ اس سائڈ پہ دیکھیں کہ ایک ایسا خطہ, ایک ایسا ملک جو پچھلے 30-40 سال سے صرف لڑ رہا ہے, وہاں کی 3 یا 4 جنریشن جو ہیں ان کا خیال بھی کرنا ہے. لیکن اب جو ہے اس وقت آپ کو ہسٹری ایک بڑا اہم موقع دے رہی ہے کہ آپ بارڈر ٹریڈ کو کس طرح انکریز کریں. پاکستان چاہ رہا ہے کہ اکنامک کوریڈور جو ہے چین کے ساتھ اس کو توسیع دے, افغانستان کے ساتھ کرے, ایران کے ساتھ کرے, اور اس کے ساتھ دوسرا جو ہم چاہ رہے ہیں کہ سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کنیکٹیوٹی ہو. اس میں ہب کیا ہے؟ افغانستان. اب افغانستان کو سٹیبلائز کرنے کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ وہاں پہ انویسٹمنٹ ہو, وہاں پہ جاب کریشن ہو. بینکنگ سسٹم تو انٹرنیشنل جو کنٹروورسی چل رہی ہے اس کی وجہ سے وہ ختم ہے. تو اس میں یہ چیزیں بڑی اہمیت کی حامل ہیں کہ وہاں کے جو بارڈر کے اوپر جو تجارت ہوتی ہے, اور ایک تو یہ ہے کہ وہاں پہ ہمیں اسپیشل مارکیٹس بنانے چاہیے. اگر ہم ایران کے ساتھ جو ہے ابھی پچھلے چند مہینوں میں ہم نے کچھ منصوبے ایسے کیے ہیں جس میں بارڈر مارکیٹس ہیں ادھر کیے جائے. امریکہ کے ساتھ ایک آئیڈیا ڈسکس ہو چکا ہے, اس کو ریکنسٹرکشن اپرچونٹی زون کا کہا جاتا تھا, کہ بارڈر کے اوپر ایسی انڈسٹری لگائی جائے, کیونکہ یہ لوگ جو ہیں دونوں سائڈوں پہ وہاں پہ تجارت نہیں ہو سکی, وہاں پہ جنگ کے اثرات بہت زیادہ ہیں, تو وہاں پہ آپ نے جاب کریشن کرنی ہے, اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کرنی ہے. اس کے لیے یہ میکنزم بڑے ضروری ہیں. اگر ہم یہ کر لیں, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ جو سیکیورٹی یا انسیکیورٹی کا جو پیراڈائم یہاں پہ بنا ہوا ہے یہ بڑا حد تک کم ہو جائے گا. اسلامک اسٹیٹ ہو جائے, ٹی ٹی پی ہو جائے, یہ سارے جو ہیں اس لیے وہاں پہ زیادہ پروان چڑھتے ہیں دونوں سائڈوں پہ, کیونکہ وہاں پہ غربت ہے, وہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں ہوئی, وہاں پہ لا لیسنس ہے. تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اس چیز کو کیٹر کیا جائے, تجارت پروموٹ کی جائے. اچھا, اور پھر اب میڈیکل جو ہے, افغانستان پچھلے 30 سالوں سے انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے. پاکستان کو وہاں پہ میڈیکل کوریڈور بنانا چاہیے, میڈیکل سٹیز بنانی چاہیے, اور اس کے اوپر بات ہو بھی رہی ہے. تو میرا خیال ہے ایسے بہت سارے اچھے پروجیکٹس ہیں, اگر ہم اس کے اوپر گفتگو کریں تو ہم افغانستان کی عوام کے اندر گڈ ول پیدا کر سکتے ہیں, اور خطے کے اندر جو ہے امن اور اسٹیبلٹی لائی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. حشمت غنی صاحب, سر عوام کے درمیان گڈ ول کی جو بات کر رہے ہیں, جس طرح سے ہمایوں خان صاحب, وہ ویسے آلریڈی کافی حد تک ہمیں بہت اچھے تعلقات جو ہیں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی ہم ہمیشہ بات کرتے نظر آتے ہیں. ریاست کے مابین, دونوں ریاستوں کے مابین تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے آپ کے ذہن میں کیا تجاویز ہیں؟ آپ جیسے لوگ جو ہیں وہ ایک برج کا رول جو ہے وہ اس میں پلے کر سکتے ہیں. افغانستان کے اندر مسائل کیا ہیں اس وقت؟ میں پہلے ایک جوک بنا دو معین صاحب سے پرمیشن لینے. اس باتوں میں دونوں گورنمنٹوں کو ہاتھ نہیں لگانا ہے. بات میرا بالکل رکھ, انویسٹمنٹ کو چھوڑ دو انویسٹر کے لیے, صرف رولز بنا دو. ٹھیک ہے, نہ پیسہ ڈالو, صحیح, نہ پیسے کے پیچھے پکو, نہ کوئی ایک میکانزم بنا دو. ایک میکانزم بنا دو. دنیا میں ہو گئے یہ, چائنیز قزاقستان میں یہ پورٹل لگا ہے, نیو میکسیکو امریکہ پہ لگا ہوئے. دیکھو سنگاپور کیا جو ایک پور کرپٹ کنٹری کو کیا بنا دیا, انویسٹمنٹ بنا. میڈم انویسٹمنٹ کا رول بنا دو, ہاتھ مت لگا. ٹھیک, نہ کوئی پیسہ لے جاؤ, نہ کوئی پیسہ لے دو, اس کو بندی کر دو. یہ بات. دوسرا بات یہ کہ جتنا ہمارے لوگ اور آپ کے لوگوں کے اس ایریا کا پیسے انہوں نے سارا, میں آپ کو 2 مثال دیتا ہوں صرف افغانوں پہ. دبئی میں صرف یہ جو ایکسپینسو ایریا میں ہے, یہ جو رچ ایریا میں 5000 گھرے صرف افغانوں کا ہے کہ $2 ملین منیمم اس کا پرائس ہے. اب جاہی مرینا میں استنبول میں ہمارا 12 بلین ڈالر صرف گھروں کا انویسٹمنٹ. کیوں ہمارے پیسے, پاکستان کا مثال میں اس لیے نہیں دیتا ہوں, یہ میرا حق بھی نہیں بنتا. میڈم آپ اگر ہمارا 5 بلین ہے, آپ کا 50 بلین. رولز ٹھیک کی طرح سے بنا دو, اسٹرکچر بنا دو, چھوڑ دو کہ بزنس کمیونٹی خود ہینڈل کرتے. دیکھ لیجیے آپ ہائیڈرو پروجیکٹ کرتے, یہ میں چھوٹا سے شروع کر دوں گا اس کو ڈیٹیل میں. یہ جو چھوٹے گاؤں ہیں جو بجلی نہیں ملتے اس کو وابدہ سے الگ کر دو, فری زون کر دو, اس کو 1 میگا واٹ سے شروع کر دو.
1 मेगावाट 100 घर को दे देता है, आराम से दे। $8 मिलियन में बन जाते हैं, 6 महीने में बन जाता है। 6 महीने से भी अगर आप ये कस्टम क्लियर कर दे तो 6 महीने से जल्दी भी बन जाता है। ठीक, हर साल में अगर एक विलेज में आप 1 मेगावाट भी ज्यादा कर दे तो प्रेशर तो ऑफ हो और जाता है। निगरान हुकूमत का ये विजन भी है कि छोटे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स पे बिल्कुल। जा रही है। 50 मेगावाट का प्रोजेक्ट छोड़ दो एक इंडस्ट्री को कि वो डायरेक्टली इंडस्ट्री को बेच दे, अब अपना टैक्स ले लो, कोई भी रिलीफ का बात भी नहीं है। इसलिए कि जितना मैं सुन रहा हूँ उधर से और इधर से, ये सारा रिलीफ पे ये चीजों पे बात करते हैं, ये चीजें नहीं होता, ये कोई कैपिटलिस्टिक Subsidy लिबरल से आइडिया रियासतें है, नहीं चलती। ये कोई सोशलिस्ट या कोई कम्युनिस्ट फॉर्मूला पे नहीं चल सकता है। ये जो बातें आप दोनों हुकूमत के कहते हैं, अफगानों का या पठानों का मैं या पश्तूनों का मैं एक मजाक, हमारे घर आ जा जो कहना है करनों में हमारे घर में बता दो, हमें कबूल है। जो बाहर कहते हो और जो टेलीविजन पे कहते हो या कोई हमें बहुत बुरा लगता है। एग्जैक्टली। ये जो मैं मजाक से कहता हूँ, यानी लोग जो है एक दूसरे से प्यार मोहब्बत रखते हैं, लेकिन मीडिया पे आके फिर वो जो नफरत और एक दूसरे से दूरी की बात बहुत की होती है। बुरा। और ये बात हो सकता है ये जो KPK का रिप्रेजेंटेटिव है या बलूचिस्तान में है, सेंट्रल में या क्यू में, पूरा से बाज़ आदत तो हमारे पश्तूनों का है कि वो सिर्फ हमारे, और एक ही ये चीज़ है जो ये मजाक है। मैं अफगानिस्तान में मैं हमेशा ये करज़ब सब जो मेरे घर आता था मैं भागता था, तो किसी ने पूछा क्यों, मैंने कहा मेरे घर में तो गाली भी दे सकता है। बाहर तो मैं मशहूर है इसमें कि वो आम बातों में भी बाहर तो मैं उसको गाली दे सकता हूँ, अपने घर में बाज़ चीज़ें है कि ये जो पश्तून लीडर्स थे या हैं, इन लोगों को भी चाहिए कि थोड़ा जरा वो जो राबिते मिजाज को थोड़ा जरा समझे और ये इसको जरा रिलैक्स कर दे। ये टाइम कोई लफड़ा रहने के टाइम नहीं है। जी, मैं नाहिद अगर आपकी इजाज़त से और मेहमान की इजाज़त से मैं थोड़ा सा समराइज कर लूँ। हम पश्तूनों को वैसे भी उर्दू बोलनी जो है बहुत मुश्किल काम है, हमसे इंग्लिश बुलवाओ, चाइनीज़ बुलवाओ, रशियन बुलवाओ, लेकिन उर्दू हम बहुत मुश्किल से बोलते हैं, बहुत फ्लुएंट है इंग्लिश और पश्तो और बाकी ज़ुबानों में, लेकिन उर्दू इनके लिए बहुत मुश्किल है। तो मैं अगर समझ सका हूँ वैसे मैं इनकी जो बात, हाँ जो बात जो समराइज करना चाहूँगा, जो हशमत गनी साहब का कहना है कि दोनों तरफ पे एक वहाँ पे जो हमारी जो सबसे बड़ी यहाँ पे आबादी है, यानी पंजाब की आबादी पाकिस्तान की गालिब आबादी है, वहाँ पे पंजाबी मिजाज को या जो पाकिस्तान का जर्नल मिजाज है उसको नहीं समझा जा रहा जो रियासती सतह पे। यहाँ पे पश्तूनों का जो रिवायती अपना जो एक कल्चर है, उनका एक मिजाज है, जो सम टाइम हमारा मतलब उससे ये नहीं होता कि हम खुदा न खास्ता कोई लड़ाई झगड़ा चाहते हैं या कोई हम जो अब्यूज करना चाहते हैं, लेकिन वो हमारे कल्चर का हिस्सा होता है, अफगानों की और पठानों का और पश्तूनों का। इनका कहने का मतलब ये है कि दोनों साइडों को जो हुकूमतें हैं उनको अवामी साइकी को समझ के आगे बढ़ना होगा। अगर जब हम अवाम की साइकी को नहीं समझेंगे तो चाहे अगर हम बेहतर करना भी चाहेंगे तो दोनों तरफ पे बुरा लगेगा और उसके असरात जो है दोनों रियासतों के लिए अच्छे नहीं निकलेंगे। इन्होंने सारी मस्बत बातें की है। इनका कहने का मतलब ये है कि हम एक दूसरे को समझें और उसका तरीका ये है कि हम ट्रेड को फ़रोग दें, हम पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट को फ़रोग दें, हम एक दूसरे के साथ ज्यादा इंटीग्रेशन रखें, ज्यादा राब्ते रखें। इससे जाहिर है कि रियासती सतह पर मामला खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे जब इस तरफ आप तवज्जो देंगे। लास्ट कमेंट कर दीजिएगा, हमारी सब खत्म हो रहा है। बिल्कुल एग्री करता हूँ जो हशमत साहब ने कहा और रशीद साहब ने कहा। अब हमें एक स्टेप और आगे जाना है और थोड़ा सा मैं एकेडमिक जो है गुफ्तगू की तरफ भी लेके जाऊँगा कि हिस्टोरिकल नैरेटिव्स जो थे वो बहुत अच्छे थे, लेकिन अब दुनिया बहुत ज़्यादा बदल चुकी है। अब हम ग्लोबलाइज वर्ल्ड बन चुके हैं, स्पेशली जो है 21वीं सदी जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हो रही है, उसमें हमें इससे भी अब आगे जाना है। अब वो जो ये बात है कि ये हमें नहीं समझते, वो इनको नहीं समझते, पंजाबी और पश्तून की मैं जो बात कर रहा हूँ, मेरा ख्याल है दुनिया
अब पीछे छोड़ जाएगी दोनों को, क्योंकि आप इस वक्त एक ऐसी बहस में जिसमें लोग चांद पे जा रहे हैं और जिसमें जो है मार्स के ऊपर जाने की बातें हो रही हैं, हमें थोड़ा सा इससे जल्दी आगे जाना होगा, क्योंकि हमारी आवाम दोनों साइडों पे जो है वो नुकसान में जा रही है अगर हम नहीं समझेंगे। और हमें इस चीज़ से एक स्टेप आगे जाके अब दुनिया को ग्लोबलाइज वर्ल्ड के सेंस में देखना है और वाकई उसमें रिस्पेक्ट करनी है, हिस्ट्री की, कल्चर की, ट्रेडिशन की, रिलीजन की, ये लाजमी, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि हमारा साउथ एशियन कल्चर है, डाइवर्सिटी है ना, डाइवर्सिटी, और उस डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करना चाहिए। लेकिन स्टेप आगे जाके ग्लोबलाइजेशन को करना चाहिए, कनेक्टिविटी जिसकी बात हम बड़े अरसे से कर रहे हैं, बेल्ट एंड रोड जिसका हम हिस्सा दोनों मुल्क बन चुके हैं, तो मेरा ख्याल है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि लेट्स मूव वन स्टेप अहेड नाउ। ठीक है, बिल्कुल सही आपने कहा। बहुत शुक्रिया अशरफ। हमारे साथ मौजूद थे हशमत गनी साहब और हमारे साथ रशीद साफ़ी साहब, हुमायूं खान साहब मौजूद थे। नाज़रीन, जो हशमत गनी साहब बात कर रहे हैं, बड़ा एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ वो आए हैं और पाकिस्तान में जिस तरह से बड़ी इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पे बिज़नेस कर रहे हैं, वो ये चाहते हैं कि दोनों तरफ के जो लोग हैं उनकी साइकी को समझा जाए, उनकी नफ्सियात को समझा जाए, तब रियासती सतह पर मामला ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं, ट्रेड को आगे लेकर जाया जाए, इंडस्ट्री लगाई जाए। मिलकर अगर हम बिज़नेस करते हैं तो तब बॉर्डर मैनेजमेंट के जो मसाइल हैं, जो और बहुत सारे इशूज़ हैं, आपस में कुछ हमें कहीं महसूस होता है कि आपस में जो ट्रस्ट है वो लैक कर रहा है, तो ये सारे मसाइल हल हो सकते हैं अगर इस तरह से इस पर तवज्जो दी जाए। अभी मुझे एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे और भी हमारे पास इशूज़ हैं, उन पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। तुम्हें पता है ना ये कागज दरख्त से बनते हैं छोटे भाई? एजेंट्स, क्रिमिनल एक्टिविटी डिटेक्टेड। करीबी जंगल में दरख्तों को गैर कानूनी तौर पे काटा जा रहा है। मेरा प्लान काम कर रहा है। हमें प्लांटेशन ड्राइव से इसका मुकाबला करना होगा। एंटी ग्रेविटी मोड। इन्हें सबक सिखाऊंगा। Planet Champs! इन लोगों को फौरी अरेस्ट करें और इन पे भारी जुर्माने आयद करें। इस मैदान के बेहतरीन घोड़े तो तुम ही हो। मुझे तुम्हारे साथ ने डरपोक बना दिया कि ना जाने अगले लम्हे क्या हो जाए। मीना, कोई पत्थरों चिपट गई है। बुलंदियां पहाड़ों का जाल है। हमें हर वक्त दुश्मनों की चालों का मुकाबला करने के लिए तैयार रहना चाहिए। वो हमारे बिछाए हुए जाल में फंस जाएगा। आप इस कदर बेईमान कैसे हो सकते हैं? उस्मानी जल्द अज जल्द इस वबा से मुतासिर हो जाएं ताकि हम अपना मकसद हासिल कर लें। हमें ये मालूम करना होगा कि वो बारूद कहाँ इस्तेमाल करेंगे। दहशतगर्दी की इजाजत किसी को नहीं। अब्दुल हमीद मारा जाएगा। बस बारूद तैयार रखो तुम। ये जाहिर है कि इस काम के पीछे वो हैं। मैं आपको बंदरगाह ले जाऊंगी, आप फरार हो जाएंगे। बंदरगाह पर एहतियात करें और महमूद पाशा को गिरफ्तार करें। महमूद पाशा से मुतालिक हर चीज का बंदोबस्त हो गया है। एक बहुत बड़ा धमाका होगा। इस बार अब्दुल हमीद की हार होके रहेगी। आप जीत गए जनाब हैकलर। महमूद पाशा फौत हो गए। इस डब्बे के अंदर नहीं है बाबा, ये कहीं और है, लेकिन इस मशीन की मदद से हम इन सबको देख सकते हैं। आज की दुनिया तो बड़ी तरक्की कर चुकी है भाई। बेटा जानी, मुझे तो लगता है ये सब लोग पागल हो गए। इन सबको तेरे लड़की होने पे हैरत नहीं हो रही? मैं आप लोग को क्या नजर आ रहा हूँ? आ रहा हूँ। अरे बाबा, क्या भूत बनाने वाली मशीन बना रहे थे? बस बेटा, मैं महंगाई हूँ, मैं बगैर बताए आता हूँ। मैं बिना कीमत के पूरी फाइल आपको दे दूंगा। अरे आप घर जाएंगे और फाइल लेकर आएंगे, फाइल तो मेरे हाथ में।
जल्दी से माल समेटो और निकलने वाली करो। वो बच्चों है ना, वो मुझे सोने का सेट देने वाला है, एक बार वो हाथ आ जाए उसके बाद हम यहाँ से चले जाएंगे। मैं बताऊं अभी क्या कर सकता हूँ? अबे खुदा का वास्ता बता दे तू। कुछ कुछ मीठा, कुछ कुछ खट्टा, खट्टा मीठा। वेलकम बैक टू द शो। और नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हाफ में हम बात करेंगे इस वक्त निगरान हुकूमत आम आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए जो कोशिशें कर रही है उसके हवाले से गुफ्तगू हम करेंगे। और एक गैर मुल्की मीडिया के नुमाइंदों से भी गुफ्तगू की है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने ओवरऑल हमने देखा है कि बिजली के बिलों के हवाले से जो मसाइल थे उनको हल करने के लिए बहुत सारे सेशंस हुए हैं। इवन कि IMF से भी रब्ता किया गया है, उनको भी ब्रीफिंग दी गई है कि किस तरह से कि कहीं कोई ऐसी सूरत हाल बन जाए कि जिसमें आम आवाम को कहीं ना कहीं उसमें रिलीफ फराहम किया जाए। मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं लेकिन वो पीछे हट नहीं रहे हैं और उनका ये कहना है कि कुछ आउट ऑफ बॉक्स सल्यूशन की तरफ हम जा रहे हैं और यकीनन हम जल्द ही इन सारे मसाइल पर काबू पाने की हत्तुल इम्कान कोशिश कर भी रहे हैं और इस पर हम पा भी लेंगे मसाइल पे हल। किस तरह से इस पर काबू पाया जाएगा इस पर हम बात करेंगे। इस वक्त स्टूडियोज़ में मुझे जो बयान कर रहे हैं मैं उनका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। हाफिज़ साहिर खलील साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर साफ़ी हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहब सर आपका मेरे प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। वाया स्काइप हमें डॉक्टर फारूक आदिल साहब ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर फारूक आदिल साहब भी सीनियर साफ़ी, सीनियर तजज़ियाकार हैं। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब आपकी तरफ आऊँगी। सर, क्या आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन हो सकते हैं? इस वक्त का जो सिनेरियो है, जो पिक्चर है, इसमें बहुत सारे मसाइल हैं और हल इस वक्त नज़र नहीं आ रहा, अगरचे कोशिशें बहुत हो रही हैं। देखिए नाहिद, ये इसमें ये हकीकत है कि लोग जो हैं वो बिजली के भारी बिलों की वजह से खासे परेशान हैं और हालिया दिनों में जो एहतजाज हुआ है वो उनके अदम इत्मीनान का बड़ा भरपूर इजहार था। बहरहाल हुकूमत जो है, देखें इन एक हफ़्ते के दौरान ये तकरीबन आज भी प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग की है बिजली के बिलों के हवाले से और पाकिस्तान की इकनॉमिक सिचुएशन को बेहतर बनाने और पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के सिलसिले में जो पै दर पै मीटिंग्स हो रही हैं 2 हफ्ते से। आज एक नया रुख उसमें तब्दील हुआ है और प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस ये थी, कल उन्होंने ये एडवाइस किया था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को कि बिजली के बिलों के सार्फिन को मुतमईन करने के लिए कोई आउट ऑफ द बॉक्स जो है सलूशन तलाश किया जाए और उसमें एक अच्छी पेशरफ्त ये नज़र आ रही है। और जो तजावीज़ सामने आई हैं गवर्नमेंट की जानिब से, उसमें एक अहम तजवीज़ ये है कि IPPs के लिए जो रकम मुख्तस की गई थी 15 बिलियन रुपए, वो बिजली के सार्फिन को मुंतकिल किए जाएँ ताकि उस और इस पर जो एतराज़ात हैं, क्योंकि IMF के एतराज़ात आए थे पहले, IMF के एतराज़ात के बाद अब प्राइम मिनिस्टर बढ़े हैं आउट ऑफ द बॉक्स सलूशन की तरफ कि गैर रवायती तरीके से इनको हल किया जाए इन मसाइल को, ताकि लोग मुतमईन हो सके। तो एक तो ये तजवीज़ है कि ये पैसे जो हैं मुंतकिल किए जाएँ और इस बारे में IMF से भी उन्होंने रब्ता किया है गवर्नमेंट ने, ताकि उनको भी मुतमईन किया जाए। दूसरी जानिब ये है कि एक लॉन्ग टर्म तो पॉलिसी नहीं बन सकती, लेकिन हम निगरान केयर टेकर जो गवर्नमेंट है वो एक जा रही है शॉर्ट टर्म पॉलिसीज़ की तरफ कि हुकूमत का कोई स्ट्रक्चर तब्दील किए बगैर हम ऐसी मंसूबे जो हैं उनकी तरतीब, उनकी तरजीहात को बेहतर बना दें कि लोग जो हैं वो मुतमईन हो सकें और गरानी का बोझ जो है वो कम हो सके। अब उसमें देखें, सबसे बड़ी बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने जो एडवाइस की है उसमें उसके स्ट्रेटजी, जो नई स्ट्रेटजी अपनाई है, वो उसके 3-4 अहम पहलू। एक तो यह है कि उन्होंने कहा है कि जो आलमी अदारों के साथ मुआहदे हैं उनसे इनराफ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल। और सेकंड ये है कि उन्होंने कहा जी फैसले वो होने चाहिए जिसमें कोई जज्बाती पहलू ना हो और इसमें जिम्मेदाराना अंदाज में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की हैसियत से हमें फैसले करने हैं ताकि लोग मुतमईन हो सकें। तीसरा उन्होंने कहा है जी कि बिजली की चोरी को रोकें, जिन डिफ़ॉल्टर्स ने पैसे नहीं दिए उनसे पैसे वसूल किए जाए, बिजली की चोरी रोकने के साथ साथ जो मुतबादिल वसाइल हैं उनको बरूए कार लाएं। तो ये 3-4 जो पॉइंट्स हैं स्ट्रेटजी के, उनके तहत हुकूमत जो है वो आगे बढ़ रही है और अब नए जो प्रिंसिपल सामने आए हैं
اس کے مطابق اس اسٹریٹجی کے مطابق لوگوں کو بھی مطمئن کیا جا رہا ہے، اور امید کی جانی چاہیے کہ مستقبل قریب میں نیئر فیوچر میں ایسے فیصلے ہوں گے جن کے باعث ہم نہ صرف بجلی کے بلوں میں لوگوں کو ریلیف دے سکیں گے. دیکھیں ہم وہ ریلیف نہیں دے سکتے کہ یہاں پر بجلی کے لوگ جو ہیں وہ بجلی کے بل ادا نہ کریں. ہم اس طرح کا کوئی کام نہیں کر سکتے. یہ غیر ذمہ داری ارسپانسبل جو ہے وہ ڈیوٹی ہوگی. یہ ممکن نہیں ہے کیونکہ لوگ یہ بعض عناصر کی طرف سے بعض لوگوں کی طرف سے مطالبہ آ رہا تھا کہ کچھ لوگوں کو بالکل ہی ٹوٹل ریلیف دے دیا جائے اور ریلیف جو ہے یونٹس میں دے دیا جائے کہ 500-600 یونٹس تک ختم کر دیں. بلکہ پرائم منسٹر نے یہ کیا انسٹالمنٹس کے حوالے سے بھی تو سر بات چل رہی تھی. اب یہی ہے کہ یہ جو 15 ارب روپے ہیں جس کا ریلیف دیا جا رہا ہے جو تجویز آئی سامنے، انہوں نے کہا کہ 4 مہینے کا جو انسٹالمنٹ ہے وہ ہم لوگوں سے اس وقت لے لیں جب سردیوں میں بجلی کی شارٹیج جو ہے وہ نہیں ہوتی اور بجلی کم استعمال کی جاتی ہے نسبتاً گرمیوں کے. تو یہ تجویز جو ہے میرے خیال ہے 1-8 دن میں اس پر حتمی فیصلہ ہو جائے گا اور ماہرین جو بھی فیصلہ کریں گے اس کا الٹیمیٹ جو فائدہ جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے گا. اور اس کے نتیجے میں ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جو لوگوں میں عدم اطمینان ایک پیدا ہو گیا تھا بجلی کے بھاری بلوں کی وجہ سے، کچھ لوگوں کو سہولت مل سکے گی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی. آپ کی کس قسم کے حقیقت پسندانہ آپشنز ہو سکتی ہیں جو کہ نگران وزیر اعظم کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے میڈیا سے بھی بات کی ہے اور غیر ملکی ذرائع ابلاغ سے بھی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنے مینڈیٹ میں رہتے ہوئے بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو کچھ نہ کچھ ریلیف فراہم کریں، جہاں جہاں جو مسائل ہیں اس کو ترجیحی بنیادوں پر حل کریں، آؤٹ آف دا باکس سلیوشنز کی طرف وہ جانا چاہ رہے ہیں. تو کیا ہو سکتا ہے سر؟ بہت شکریہ. دیکھیں حافظ طاہر خلیل باخبر ہونے کے بڑے فوائد ہیں اور حافظ صاحب سے زیادہ باخبر اس شہر میں کوئی نہ کوئی نہیں. انہوں نے ایک ایسی بات بتا دی ہے جس کے لیے صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ تیری آواز مکے اور مدینے. یعنی آئی پی پیز کے لیے رکھی گئی ایک خطیر رقم صارفین کو لوٹانے کا فیصلہ کیا گیا. اس سے بہت دباؤ کم ہوگا. لیکن 2-3 کام اور ہیں جو ہمیں کر لینے چاہیے اور ان کے کرنے میں کوئی میرے خیال میں اس وقت رکاوٹ موجود نہیں ہے. ایک تو یہ، اور ان میں ایک کام مشکل ہے، ایک نسبتاً آسان ہے اور ایک پروسیجرل ہے. جو آسان ہے کام وہ یہ ہے کہ ہم اپنی کاروبار جو ہیں وہ سر شام بند کر دیں. ماضی میں بھی یہ فیصلہ ہوا تھا لیکن پنجاب کے وزیر اعلیٰ جو اس وقت تھے پرویز الہی صاحب، وہ انہوں نے اسے ناکام بنا دیا. اس وقت پورے پاکستان میں ایسا انوائرمنٹ نہیں ہے کہ اس طرح کا کوئی آپ فیصلہ کریں. اور ڈاکٹر صاحب ویسے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. ہم کیوں ان چیزوں کی طرف نہیں جاتے جس سے ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے؟ پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. میں تاجکستان میں تھا اور کوئی عصر کے آس پاس مارکیٹیں بند ہو گئیں تو میں نے گائیڈ سے پوچھا کہ یار یہ کیا ہوا، یہ تو لوگوں کی زندگی رک جائے گی. کوئی زندگی نہیں رکے گی، لوگ اپنا کام کر کے گھروں کو جا چکے ہیں. تو آپ دن کے دن میں یہ کام کر لیں. اس وقت پاکستان میں کوئی ایسی پولیٹیکل اریٹنٹ اور کوئی پولیٹیکل فورس موجود نہیں ہے جو اس اچھے فیصلے کو روک سکے، اس کی مخالفت کر سکے. صحیح ہے. اس کام کے لیے ہمیں تاجر برادری کو اعتماد میں لینا ہوگا. تاجر برادری کو اعتماد میں لینے کا عمل شاید شروع ہو چکا ہو، نہیں ہوا تو اسے شروع کر دیا جائے. اس پہ کام ہو رہا ہے، بلکہ آرمی چیف جو ہیں وہ بھی ملے ہیں لاہور میں، کراچی میں، سب کو وہ آن بورڈ لے رہے ہیں اور ان مسائل کو حل کرنے کی وہ بھی کوشش کر رہے ہیں. میرا اشارہ اسی طرف تھا. دوسرا جو پہلو ہے بجلی چوری کو روکنا. جی آپ جانتے ہیں پاکستان کے بہت سارے، اب تو اعداد و شمار بھی میسر ہے کہ کس کس ایریا میں کتنی بجلی چوری ہوتی ہے. تو اب ہمیں اس معاملے کو بھی اسی اسپرٹ کے ساتھ، جس اسپرٹ کے ساتھ ہم مارکیٹوں کو بند کرنے کی طرف جانا چاہتے ہیں، جس اسٹریٹجی کے ساتھ، اسی اسٹریٹجی کے ساتھ ہم بجلی چوری کو بھی روک سکتے ہیں. اگر ہم یہ جو پیریڈ ہے اس میں اس سلسلے میں پیش رفت کر لیں تو ایک بڑا اہم ہماری کامیابی ہو سکتی ہے. تیسری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کے فورم پر، یہ ایک بڑی ڈیفرنٹ بات ہے. ڈیفرنٹ بات یہ ہے کہ جو بھی ہم الیکٹریکل اپلائنسز یوز کرتے ہیں، مثال کے طور پہ استری ہے نا، یا اسی طرح سے جیسے
फोटो कॉपियर मशीन है जी, या जैसे प्रिंटर है, ये सब चीजें जब ऑन होती हैं तो वर्किंग कंडीशन में आने के लिए चंद मिनट लेती हैं। इस चंद मिनट के दौरान में जो बिजली इस्तेमाल होती है वो बताई गई बिजली से कुछ ज्यादा होती है। जैसे इस्त्री अगर 1000 वाट की है तो इस दौरान में वो 1300 वाट बिजली इस्तेमाल कर जाती है। दुनिया भर में इस मामले पे काम हो रहा है कि ये जो बिजली का ज़िया है इसको बचाया जाए। ये जापान में भी इस पे काम हुआ है, चाइना में भी इस पे काम हुआ है, और खुशी की बात ये है कि हमारे इसी इस्लामाबाद में बहरिया यूनिवर्सिटी में एक रिटायर्ड प्रोफेसर हैं फिजिक्स के, प्रोफेसर इम्तियाज़ अली खान, उन्होंने इस मौजू पे काम किया है और उन्होंने ऐसे डिवाइसेस तैयार किए हैं जो चाइना और जापान इन दोनों के डिवाइसेस से ज़्यादा एफिशिएंट हैं और ज़्यादा देर तक काम करने वाले हैं। और हम वो जो मैंने उनसे इंटरव्यू किया और उनसे पूछा कि अगर हम ये अप्लायंसेस पूरे मुल्क में आप वाले इस्तेमाल करें तो आपके ख्याल में कितनी बचत हो सकती है, तो उनका कहना ये था कि पूरे कराची में इस वक्त जो बिजली इस्तेमाल हो रही है इतनी बिजली की हम बचत कर सकते हैं। तो अब अगर हम दुकानें वक्त पे बंद कर दें, अगर हम बिजली चोरी रोक दें और हम बिजली का ये वाला ज़िया जो टेक्निकल ज़िया है जो किसी हिसाब में नहीं आता, इसको रोक दें तो आपका तो इंपोर्ट बिल ही कम हो जाएगा। अगर इंपोर्ट बिल कम होता है तो उसके नतीजे में यकीनन आप पर भारी प्रेशर भी कम होगा और सारिफ की जिंदगी आसान हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, मुझे टैक्स रिफॉर्म्स के हवाले से भी ऑफिस साहब बात करनी है। ये इस पर भी वज़ीर आज़म साहब ने की है और IMF की तरफ से भी कहा जा रहा है और हम भी ये समझते हैं कि अमीरों पे टैक्स लगाया जाए और वहाँ से जो पैसा इकट्ठा हो उससे फिर गरीबों को, आम आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हमेशा से रहा है हमारे मुल्क में। टैक्स नेट में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाने की कोशिश की जाती रही है। अभी जब हम कल भी बात कर रहे थे मनी एक्सचेंजर्स के हवाले से भी कहा गया, आर्मी चीफ ने कहा उनको भी टैक्स नेट में लेकर आएंगे। तो ये लगता है कि इस पे काम हो सकता है। देखिए नाहिद, बात यह है कि ये बड़ा अफसोसनाक पहलू है और मुंतखब हुकूमतें जो हैं वो इस तरफ इसलिए क्योंकि पॉलिटिकल प्रेशर जितने होते हैं असेंबली के अंदर भी, असेंबली से बाहर भी, कि इस तरह के सख्त फैसले जो हैं बड़े मुश्किल हो जाते हैं पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए और मुंतखब हुकूमत के लिए। लेकिन बहरहाल ये एक मसला मौजूद है टैक्स रिफॉर्म्स का और ख़ास तौर पर टैक्स नेट में नए लोगों के लाने का जो मसला है वो हमेशा से ही हर हुकूमत के लिए एक सुहाने रूह बना रहा है। ठीक, हाँ। अभी जिस तरह से डॉक्टर फारूक आदिल बात कर रहे थे और उन्होंने बड़े अच्छे टिप्स भी दिए बिजली बचाने के लिए, लेकिन इसी तरह देखें अगर हम ये 25 करोड़ की आबादी का मुल्क है, लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि हम अभी तक जो है वो 25 और 50 के से आगे टैक्स नेट को नहीं बढ़ा सके। जरूरत यह है कि टैक्स नेट को बढ़ाया जाए और वो लोग जो पैसा दे सकते हैं, टैक्स दे सकते हैं, उनको जरूर टैक्स नेट में लाया जाए, उनको लाया जाए। बहुत शुक्रिया। हाफिज ताहिर खलील साहब मेरे साथ थे और डॉक्टर फारूक आदिल साहब मेरे साथ मौजूद रहे। हुकूमत जो इक़दाम कर रही है उसके हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे, आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशंस की बात कर रही है हुकूमत। देखते हैं कि आने वाले दिनों में किस किस्म के इक़दाम किए जाते हैं जिससे आवाम को फ़ायदा पहुँचे। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। कल इंशाअल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।